अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। दुनिया एक खामोश लेकिन इंतहाई खतरनाक मोड़ पर खड़ी है। इस हफ्ते एक ऐसा मुआहदा खत्म होने जा रहा है जिसने दहाइयों से अमेरिका और रूस के दरमियान एटमी तबाही के दरवाजे बंद रखे हुए थे। यह कोई आम सफारती दस्तावेजात नहीं, बल्कि वो आखिरी जंजीर है जो दो सबसे बड़ी एटमी ताकतों को मुकम्मल हथियारों की दौड़ में कूदने से रोकती है। सवाल यह नहीं कि यह मुआहदा खत्म हो रहा है, असल सवाल यह है कि क्या दुनिया इसके बाद पहले से ज्यादा गैर महफूज हो जाएगी या हम एक नए और ज्यादा खतरनाक एटमी दौर में दाखिल हो रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर ऑन कर दें, क्योंकि आने वाले वक्त में जो फैसले होंगे वो सिर्फ वॉशिंगटन और मॉस्को तक महदूद नहीं रहेंगे। उनके असरात इस्लामाबाद से बीजिंग और मशरक़ वुस्ता तक महसूस किए जाएंगे। नाजरीन, न्यू स्टार्ट मुआहदा दरअसल सर जंग के बाद शुरू होने वाले एटमी असला कंट्रोल के उस तवील सफर का आखिरी पड़ाव है जिसका मकसद अमेरिका और रूस के दरमियान एटमी तवाज़ुन को काबू में रखना था। इस मुआहदे पर 2010 में दस्तखत हुए जब अमेरिका की क़यादत बराक ओबामा के हाथ में थी और रूस के सदर दिमित्री मेदवेदेव थे, जो व्लादिमीर पुतिन के करीबी इत्तेहादी समझे जाते हैं। यह मुआहदा 2011 में नाफिज हुआ और इसने वाज़ेह हदूद मुतय्यन की कि दोनों ममालिक कितने स्ट्रेटेजिक एटमी हथियार रख सकते हैं और उन्हें किस हद तक तैनात कर सकते हैं। नाजरीन, न्यू स्टार्ट कोई अचानक वजूद में आने वाला मुआहदा नहीं था, बल्कि यह उस सिलसिले की कड़ी था जो सर जंग के खात्मे के फौरन बाद शुरू हुई। 1991 में सोवियत यूनियन और अमेरिका के दरमियान पहला स्टार्ट मुआहदा हुआ था, जिसका मकसद दोनों ताकतों के एटमी ज़खायर में वाज़ेह कमी लाना था। यह मुआहदा तकरीबन 2 दहाइयों तक मौसर रहा और 2009 में ख़त्म हुआ। इसके बाद स्टार्ट 2 की कोशिश की गई, जिसका मकसद मज़ीद गहरे पैमाने पर एटमी हथियार कम करना था, लेकिन यह मुआहदा कभी अमली शक्ल इख्तियार ना कर सका और बिल आखिर रूस ने 2002 में इससे दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। इसके बाद एक निस्बतन कमजोर मुआहदा सामने आया जिसे स्ट्रेटेजिक्स और ट्रीटी कहा जाता है। यह मुआहदा हथियारों में कमी का तकाजा तो करता था, मगर इसमें सख्त निगरानी का निज़ाम मौजूद था और ज़्यादातर इन्हिसार पहले स्टार्ट मुआहदे के तरीक़ाकार पर था। न्यू स्टार्ट ने 2011 में इस खुला को पूरा करने के लिए वाज़ेह और काबिल तस्दीक और सख्त हदूद मुतय्यन की। इस मुआहदे के तहत अमेरिका और रूस इस बात के पाबंद थे कि वो एक मुकर्रर तादाद से ज्यादा स्ट्रेटेजिक एटमी वॉर हेड तैनात नहीं करेंगे। ये वो हथियार होते हैं जो दुश्मन के बड़े शहरों, सनती मराकज़, फौजी अड्डों और सियासी क़यादत को निशाना बनाने के लिए तैयार रखे जाते हैं। यहाँ यह समझना ज़रूरी है कि तैनात शुदा हथियार वो होते हैं जो फौरी इस्तेमाल के लिए तैयार हों, ना कि वो जो गोदामों में पड़े हुए हों। नाजरीन, मुआहदे के मुताबिक दोनों ममालिक मखसूस तादाद से ज़्यादा तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल और बमबार तैयारे तैनात नहीं कर सकते थे। इसके अलावा एक जामिया इंस्पेक्शन निज़ाम भी मौजूद था, जिसके तहत हर साल दोनों फरीक एक दूसरे के एटमी ठिकानों का मुआयना कर सकते थे। ये इंस्पेक्शंस बगैर ज़्यादा पेशगी इतला के होती थी, जिसका मकसद शफाफियत और एतमाद को यकीनी बनाना था। यह निज़ाम कई साल तक मौसर तरीके से काम करता रहा, लेकिन 2020 में कोरोना वबा ने दुनिया के दीगर शोबों की तरह इस अमल को मुतासिर किया। सेहत के खदशात की वजह से इंस्पेक्शंस रोक दी गई और वबा के खात्मे के बावजूद ये दोबारा शुरू ना हो सकी। इसके बाद 2022 में यूक्रेन जंग ने सूरत हाल को यकसर बदल कर रख दिया। रूस की जानिब से यूक्रेन पर मुकम्मल हमले के बाद अमेरिका और रूस के ताल्लुकात सर जंग की बदतरीन सतह पर पहुंच गए। इसी तनाजुर में 2023 में व्लादिमीर पुतिन ने न्यू स्टार्ट मुआहदे में रूस की शिरकत मुअत्तल करने का ऐलान किया। इस फैसले का मतलब यह था कि रूस ने मुआहदे से मुकम्मल अलहदगी इख्तियार नहीं की, लेकिन उसने इंस्पेक्शंस और डेटा शेयरिंग जैसे अहम अनासिर में हिस्सा लेना बंद कर दिया। इसके नतीजे में दोनों ममालिक एक दूसरे की तामील का अंदाज़ा लगाने के लिए अपने खुफिया ज़राए पर इन्हिसार करने लगे। हैरान कुन तौर पर इस शदीद कशीदगी के बावजूद किसी भी फरीक ने यह इल्ज़ाम आयद नहीं किया कि दूसरे ने वॉर हेड्स की मुकर्रर हद खिलाफ वर्जी की। यह हकीकत खुद इस बात की अक्कासी करती है कि न्यू स्टार्ट रस्मी तौर पर कमज़ोर होने के बावजूद एक नफसियाती और सियासी रुकावट के तौर पर काम करता रहा।
لیکن اب یہ معاہدہ مکمل طور پر ختم ہونے جا رہا ہے اور اس کے بعد کوئی نیا فریم ورک موجود نہیں جو دونوں طاقتوں کو باضابطہ طور پر محدود کر سکے۔ یہی وہ نقطہ ہے جہاں سے اصل خدشات جنم لیتے ہیں۔ ناظرین، امریکہ اور روس دنیا کی سب سے بڑی ایٹمی طاقتیں ہیں۔ عالمی سطح پر موجود ایٹمی وار ہیڈز کی بھاری اکثریت انہی دو ممالک کے پاس ہے۔ روس کے پاس ہزاروں ایٹمی ہتھیار ہیں جن سے ایک بڑی تعداد فعال حالت میں ہے، جبکہ امریکہ بھی اسی سطح کے قریب ایٹمی ذخیرہ رکھتا ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی ایٹمی ہتھیاروں پر کنٹرول کے معاہدے کمزور پڑتے ہیں یا ختم ہوتے ہیں تو اس کے بعد ہتھیاروں کی دوڑ دوبارہ تیز ہو جاتی ہے۔ ناظرین، نیو سٹارٹ کی موجودگی میں دونوں ممالک کم از کم اس بات پر متفق تھے کہ ایک خاص حد سے آگے نہیں جائیں گے۔ اب اس حد کے ختم ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ کل سے بھی نئے میزائل تیار ہونا شروع ہو جائیں گے، لیکن یہ دروازہ ضرور کھل جائے گا کہ اگر سیاسی قیادت چاہے وہ کسی قانونی پابندی کے بغیر اپنے ایٹمی پروگرام کو وسعت دے سکتی ہے۔ یہاں ایک اور اہم پہلو بھی ہے اور وہ ہے اعتماد کی کمی۔ جب انسپیکشنز اور ڈیٹا شیئرنگ ختم ہو جاتی ہے تو شکوک و شبہات بڑھنے لگتے ہیں۔ اگر ایک فریق کو لگے کہ دوسرا خفیہ طور پر اپنے ہتھیار بڑھا رہا ہے تو رد عمل میں وہ بھی ایسا کرنے پر مجبور ہو سکتا ہے۔ یہی وہ سائیکل ہے جس نے سرد جنگ کے دوران دنیا کو کئی بار تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس صورتحال کو ایک نئے زاویہ سے دیکھتے ہیں۔ ان کے بیانات سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ نیو سٹارٹ کے خاتمے کو کسی حتمی انجام کے طور پر نہیں دیکھتے بلکہ ایک نئے معاہدے کے موقع کے طور پر لے رہے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ اگر پرانا معاہدہ ختم ہو رہا ہے تو اس کی جگہ ایک بہتر معاہدہ لایا جا سکتا ہے۔ ٹرمپ کا ایک اور بڑا نقطہ یہ ہے کہ وہ مستقبل کے کسی بھی ایٹمی معاہدے میں چین کو بھی شامل دیکھنا چاہتے ہیں۔ ان کے مطابق ایٹمی ہتھیاروں کو صرف دو ممالک تک محدود مسئلہ سمجھنا اب حقیقت پسندانہ نہیں رہا۔ چین ایک تیزی سے ابھرتی ہوئی فوجی طاقت ہے اور اس کا ایٹمی پروگرام بھی مسلسل ترقی کر رہا ہے۔ ناظرین، لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ چین اب ایسے کسی فریم ورک میں شامل ہونے میں دلچسپی ظاہر نہیں کر رہا جو اسے امریکہ اور روس کے برابر ذمہ داریوں کا پابند بنائے۔ بیجنگ کا موقف ہے کہ اس کا ایٹمی ذخیرہ اب بھی ان دونوں طاقتوں سے کہیں کم ہے، اس لیے وہ پابندیاں قبول کرنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ یہی وہ سفارتی الجھن ہے جو مستقبل کے کسی بھی معاہدے کو انتہائی پیچیدہ بنا دیتی ہے۔ ایک طرف امریکہ چاہتا ہے کہ چین شامل ہو، دوسری طرف روس امریکہ پر اعتماد نہیں کرتا اور تیسری جانب چین خود اس دو طرفہ تنازع سے الگ رکھنا چاہتا ہے۔ نیو سٹارٹ کا خاتمہ محض ایک معاہدے کا اختتام نہیں بلکہ یہ اس پورے نظام کے ٹوٹنے کی علامت ہے جو دہائیوں سے ایٹمی استحکام کی بنیاد بنا ہوا تھا۔ اگر آنے والے مہینوں اور سالوں میں کوئی نیا معاہدہ سامنے نہیں آتا تو دنیا ایسے دور میں داخل ہو سکتی ہے جہاں ایٹمی ہتھیار ایک بار پھر کھلے مقابلے کا ذریعہ بن جائیں گے۔ آخر میں سوال یہی ہے کہ کیا یہ واقعی اہم ہے؟ جواب سادہ ہے، بالکل۔ یہ بے حد اہم ہے کیونکہ ایٹمی ہتھیاروں کے معاملے میں خاموشی بھی ایک خطرہ ہوتی ہے اور غیر یقینی صورتحال اس سے بھی بڑا خطرہ۔ نیو سٹارٹ نے کم از کم یہ یقین دہانی کروا رکھی تھی کہ کچھ حدود موجود ہیں۔ اب ان حدود کے ختم ہونے کے بعد دنیا کو نئے اصول بنانے ہوں گے، نئے معاہدے اور نئی قیادت کی ضرورت ہوگی۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آنے والی ویڈیوز میں یہ تجزیہ کریں کہ نیو سٹارٹ کے بعد دنیا کس سمت جاری ہے اور چین کا کردار کیا ہوگا اور پاکستان جیسے ممالک کے لیے اس بدلتی ایٹمی سیاست کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں، کیونکہ یہ بحث صرف طاقتور ممالک کے نہیں، پوری دنیا کے مستقبل کی ہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔